अस्सलाम वालेकुम फदी वीडियो के दोस्त तो खेमा छ संग कवले शो मंग प पेचोरम के द पेचोरम एनवायरनमेंट कलर तब्दील को नो दे दिल पर छ दा तो रिसे मौजूद दी लमड़े तरीका छ दा लगे उगदा दा दोयमा तरीका छ दा डी आसान और शॉर्टकट तरीका दा नो लमड़े तरीका दा सीधे छरे शो मंग प फाइल के सेटिंग ता सेटिंग के मंगल ता कलर स्कीम पैदा को अगे नो रुस्तबर शो मंग दल ता स्कीम ता स्कीम ना बदल तो वो डबला रंगू ने दी चिदा मंगा कबूल शो इंतखब को नो राजा मजे दगा डिफॉल्ट हम स्पिन दा गेट हम दा हम स्पिन दा द हाई कंट्रेस्ट और डेर कुला दा तूर दी और दगा वारम दा हम लग दे से तूर वखन गोंदे दा और दा नूर हम दस मुख्तलिफ मुख्तलिफ रंगू ने दी नो लमड़े जरा जमा मसलन दा वारम था नो दा चिदा दसे रंग लेरी او دویم چې دا نورې به شو شارټکټ طریقې ته شارټکټ طریقه دا ده چې موږ به په کیبورډ کې د کنټرول او د کوم علامه چې تاسو ښکاري د معادل علامه او یا هم د اپاسټروفي په دې بټن کې اپاسټروفي هم شته دا او کشف سره ونیسي نو دا معادل علامه راځي دا بټن چې د اسکیپ نه لاندې او د یو نمبر څخه مخکې دا موقعیت لري نو تاسو کنټرول سره په دا بټن کې کاږئ یو ځای کنټرول پلس همدا د معادل علامه बटन बाकी का गेल तब तस्त योबल ऑप्शन दर की मैंने ऑप्शन ची कुम दादा दिस कलर स्कीम दादा बोके के तसो दल तो बोरे ना मुख्तलिफ रंगों ने दी मसलन से दिन अगवाड़ मचे गेट हब इंतखाब कम द गेट हब मत समझ के बल चीज पीन रंग दा नो द प्यारा जमा कंट्रोल प्लस द अलामा वो है और अब शो दल ता दवारम ची हाई कंट्रेस्ट द तस्त मोबाइल ची तोर द होल रंगों ने तेज दी नो दोस्तानों पदी तरीके सरम गा कवले शो चे द पैचारम द एनवायरमेंट कलर तब्दील को हिलरम चीडियो।